9 मई बगावत का मुनज़्ज़म मंसूबा था जो हमेशा के लिए दफन हो चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के खुसूसी इजलास में गुफ्तगू। कहा क्या वजह है सानहा 9 मई के ज़िम्मेदारों को कटहरे में अभी तक ना लाया जा सका। 9 मई पर पाकिस्तान के अवाम को तकसीम करने की साजिश की। जिस तरह जत्थे हमलावर हुए कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। कानून ने फसादियों को अपनी गिरफ्त में लिया। साइफर जैसे झूठे बयानिए से पाकिस्तान को दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात को धचका लगा। इन लोगों ने मुल्क की मुआशी शहर काटने के लिए खतूत लिखे। बैरूनी फंडिंग से पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग की। इजलास में 9 मई यौम स्याह करार। इजलास में 9 मई की तहकीकात पर कायम काबीना कमेटी की रिपोर्ट पेश। 9 मई किसी शख्स की अना नहीं, मुल्क की अना की बात है। बानी PTI के पास आम मुआफ़ी की ऑफर मौजूद है। मुआफ़ी मांगना या ना मांगना उनकी मर्जी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का इजहार ख्याल। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बोले 9 मई को मुल्की दिफा कमज़ोर करने की साजिश की गई, ये भूलने नहीं देंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा जिन लोगों ने 9 मई को मुजरिमाना अमल किया उन्हें अब तक सज़ा नहीं हुई। केसेस को जल्द मुकम्मल करना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने अपने पैगाम में कहा कौम 9 मई को भूलेगी ना मुआफ़ करेगी। मनसूबा साजों को कैफिर किरदार तक पहुँचाना ज़रूरी है। ये लोग तारीख़ के कूड़ादान में नजर आएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा सबको पता है 9 मई के वाक़यात किस कीमा पर हुए। पाकिस्तान 9 मई के वाक़यात पर मिट्टी पाव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 9 मई को पूरे मुल्क को सोची समझी साजिश के तहत आग लगाई गई। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं साइफर के बहाने से घिनौनी साजिश की गई। 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद को सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। उधर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा 9 मई को शरपसंद अनासर ने हसास तनसीबात को निशाना बनाया, यादगारों की बेहुरमती की। 9 मई में मुलव्विस अनासर और मनसूबा साजों को मुआफ़ी मांगनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात की समाअत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा वकला की हड़ताल पर बरहम। सदर सुप्रीम कोर्ट बार अदालत में पेश हुए। इस्तदा की कि आज वकला हड़ताल पर हैं, आगे की तारीख दें। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि हड़ताल का लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल न करें, कोई भी केस नहीं चला रहा, हर कोई बहाना बना रहा है। इतने जुर्माने लगाना शुरू करेंगे कि आप याद रखेंगे। अवामी तरक्याती मनसूबों पर ज़ाती तशहीर। विफाक समेत चारों सूबाई हुकूमतों के ला अफसरान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करने की यकीन दहानी करवा दी। अदालत ने विफाक समेत चारों सूबाई हुकूमतों से बयानात हल्फी तलब कर लिए। दौरान समाअत अदालत का सिंध में 80 ला अफसरान पर तशवीश का इजहार। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि माहाना 4 करोड़ रुपए सिर्फ सिंध के अवाम की जेबों से सिंध के ला अफसरान को जाता है। हम हुकूमती उमूर में मुदाखलत नहीं चाहते, लेकिन बताएं गरीब अवाम ने क्या गुनाह किया है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। बलोचिस्तान एजुकेशन इंडोवमेंट फंड के तहत बेनज़ीर भुट्टो स्कॉलरशिप की असूली मंजूरी दे दी गई। बलोचिस्तान इन्वेस्टमेंट कमेटी के ढांचे पर नजरसानी की जाए। कामयाब मनसूबों पर ज़्यादा सरमायाकारी की जाए। वज़ीर आला सरफराज बुगटी की हिदायत। मुल्क के मैदानी इलाकों में आज भी गर्मी का राज, सूरज आग बरसाने लगा। शहरी गर्मी से बचने के लिए मुख्तलिफ जतन करने में मसरूफ़। शहीद बेनज़ीराबाद और दादू में दर्जा हरारत अभी से 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच चुका। महकमा मौसमियात की आज रात से गर्द आलूद हवाएं चलने और कल से बारिशों की पेशगोई। और हज की सआदत हासिल करने के लिए पाकिस्तानी हुजाज की सऊदीया रवानगी का सिलसिला जारी। 3 परवाज़ों के जरिए 530 हुजाज कला मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत आज़मीन की इमिग्रेशन कराची एयरपोर्ट पर ही की गई। तर्जुमान वजारत मजहबी अमूर के मुताबिक मजमूई तौर पर 68,000 से ज़ायद आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँचेंगे। हज फ्लाइट ऑपरेशन 9 जून को इख्तिताम पजीर होगा। लाहौर से पहली हज परवास PK 717 से 329 आज़मीन हज मदीना। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। बलोचिस्तान एजुकेशन इंडोवमेंट फंड के तहत बेनज़ीर भुट्टो स्कॉलरशिप की असूली मंजूरी दे दी गई। बलोचिस्तान इन्वेस्टमेंट कमेटी के ढांचे पर नजरसानी की जाए। कामयाब मनसूबों पर ज़्यादा सरमायाकारी की जाए। वज़ीर आला सरफराज बुगटी की हिदायत।
ملک کے میدانی علاقوں میں آج بھی گرمی کا راج، سورج آگ برسانے لگا۔ شہری گرمی سے بچنے کے لیے مختلف جتن کرنے میں مصروف۔ شہید بے نظیر آباد اور دادو میں درجہ حرارت ابھی سے 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا۔ محکمہ موسمیات کی آج رات سے گرد آلود ہوائیں چلنے اور کل سے بارشوں کی پیشگوئی۔ اور حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے پاکستانی حجاج کی سعودیہ روانگی کا سلسلہ جاری۔ 3 پروازوں کے ذریعے 530 حجاج کل مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت عازمین کی امیگریشن کراچی ایئرپورٹ پر ہی کی گئی۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق مجموعی طور پر 68,000 سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچیں گے۔ حج فلائٹ آپریشن 9 جون کو اختتام پذیر ہوگا۔ لاہور سے پہلی حج پرواز PK 717 سے 329 عازمین حج مدینہ منورہ روانہ۔ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے شیخ وقاص اکرم کا نام فائنل ہو چکا۔ بانی PTI نے منظوری بھی دے دی ہے، جبکہ شیر افضل مروت نے پارٹی کا فیصلہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں دو ٹوک پیغام دیا کہ وہ موجودہ پارٹی قیادت کو مانتے ہیں، نہ ان کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ عمر ایوب اور شبلی فراز پر بھی برس پڑے، کہا دونوں ان کی بانی PTI سے ملاقات میں رکاوٹ بنے۔ دعویٰ کیا کہ اپنے ہی لوگ ٹانگیں کھینچنے میں ملوث ہیں۔ یاد دلایا کہ انہوں نے پارٹی کو اس وقت اٹھایا جب وہ مردہ گھوڑا بن چکی تھی، لیکن 8 فروری کو انہیں پیچھے کر دیا گیا۔ شیر افضل مروت نے باور کروایا کہ وہ کسی صورت اپنی بے توقیری قبول نہیں کریں گے۔ کل بھی خان صاحب سے ملاقات کے لیے میں حاضر ہوا۔ شبلی فراز اور عمر ایوب نے میری یہ ملاقات نہیں ہونے دی۔ شبلی فراز صاحب نے خان صاحب کو کہا ہے کہ سعودی سفیر نے کہا ہے کہ اگر ان کو آپ بنائیں گے تو ہمارے آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں رہیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت میں نے اٹھایا جس وقت یہ مردہ گھوڑا بن چکا تھا۔ 8 فروری جب آئی تو یہ لوگ باہر نکل آئے، اور باہر نکل آنے کے بعد پہلا ٹارگٹ میں بنا، انہوں نے لیگ پولنگ شروع کی۔ بے توقیری اپنی ذات کی کسی صورت مجھے قبول نہیں ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں دو ٹوک پیغام دیا کہ وہ موجودہ پارٹی قیادت کو مانتے ہیں، نہ ان کے ساتھ کام کر سکتے ہیں۔ عمر ایوب اور شبلی فراز پر بھی برس پڑے، کہا دونوں ان کی بانی PTI سے ملاقات میں رکاوٹ بنے۔ دعویٰ کیا کہ اپنے ہی لوگ ٹانگیں کھینچنے میں ملوث ہیں۔ یاد دلایا کہ انہوں نے پارٹی کو اس وقت اٹھایا جب وہ مردہ گھوڑا بن چکی تھی، لیکن 8 فروری کو انہیں پیچھے کر دیا گیا۔ شیر افضل مروت نے باور کروایا کہ وہ کسی صورت اپنی بے توقیری قبول نہیں کریں گے۔ کل بھی خان صاحب سے ملاقات کے لیے میں حاضر ہوا۔ شبلی فراز اور عمر ایوب نے میری یہ ملاقات نہیں ہونے دی۔ شبلی فراز صاحب نے خان صاحب کو کہا ہے کہ سعودی سفیر نے کہا ہے کہ اگر ان کو آپ بنائیں گے تو ہمارے آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں رہیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت میں نے اٹھایا جس وقت یہ مردہ گھوڑا بن چکا تھا۔ 8 فروری جب آئی تو یہ لوگ باہر نکل آئے، اور باہر نکل آنے کے بعد پہلا ٹارگٹ میں بنا، انہوں نے لیگ پولنگ شروع کی۔ بے توقیری اپنی ذات کی کسی صورت مجھے قبول نہیں ہے۔